आप जिंदगी का फलसफा कैसे समझ सकते हैं जिसमें यह कहा जाता है कि सब्र का फल मीठा है और दूसरी जानिब यह भी कहा जाता है कि यह वक्त किसी का इंतजार नहीं करता। दुनिया में सबसे ज्यादा तकलीफ देने वाली चीज गुर्बत है, क्योंकि इसमें सारे रिश्ते टूट जाते हैं। जब तुम्हारी जिंदगी में बहुत ज्यादा बेसुकूनी हो तो तुम ज़हनी तौर पर कमजोर हो जाते हो। जो शख्स तुम्हारी जिंदगी में सबसे ज्यादा सुकून का बायस बने, वही तुम्हारे वक्त का सबसे ज्यादा हकदार है। गैरों की बातों में आकर अपनों से उलझना इंसान की कद्र, इज्जत और वकार को खत्म कर देता है। अपने इरादे का पहले से ऐलान न करो। अगर कामयाब ना हुए तो लोग तुम्हारा मजाक उड़ाएंगे। पैसा खुशी नहीं लाता, लेकिन ये हमें अपनी तकलीफ ऐशो इशरत से गुजारने देता है। अपनी हुदूद से इतना आगे न निकल जाना कि उम्मीद को तुम तक पहुंचने में बहुत देर लगे। किसी ऐसे इंसान को धोखा देना जिसके पास आपका कोई राज मौजूद हो, खुद को अजाब में डालने के मुतरादिफ है। कामयाब आदमी हमेशा अपनी गलतियों से फायदा उठाता है और दोबारा दूसरे तरीके से कोशिश करता है। अगर तुम अमीर बनना चाहते हो तो अपनी फुर्सत जाया ना करो। हर मांग कर हासिल की जाने वाली चीज एहसान के मातहत होती है, एहसास के नहीं, फिर चाहे वो मोहब्बत हो, पैसा हो या फिर इज्जत। संजीदगी को बरकरार रखो, कम बात करो और अपनी बात को बुरे लोगों से बचाए रखो। कभी कभी आपको अपनी सिमत तब्दील करने की भी जरूरत होती है। बर्दाश्त हर बार तमाम मसाइल का हल नहीं होती। गिरने के डर से अगर बच्चे को खड़ा नहीं करेंगे तो वो चलना कैसे सीखेगा। दुनिया का सबसे ज्यादा खुशनसीब इंसान वो है जो किसी का मोहताज नहीं। लंबी जिंदगी गुजारना चाहते हो तो आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ो। जहां जिंदगी है वहां उम्मीद है। उम्मीद का दामन कभी हाथ से मत जाने दो। कभी अपना मुकाबला दूसरों के साथ मत करना। हर किसी की जिंदगी अलग है। दो चीजों की आदत बनाएं, मदद करना या कम से कम किसी का नुकसान न करना। इज्जत से अपनी जगह तन्हा खड़े रहना उस साथ से बेहतर है जो आपकी इज्जत नफ्स को चल डाले। किसी इंसान से बाआसानी धोखा खा लेने से बेहतर है कि उसे पहले एक दो बार आजमा लिया जाए। अगर कोई आपकी इबादत करता है तो उसका शुक्रिया अदा जरूर करे, ताकि वो किसी और की मदद करने में खुशी महसूस करे। जिनको मंजिलों की फिक्र हो वो लज्जतें देखकर रुकते नहीं, अपना सफर जारी रखते हैं। आप जिस सुनहरी मौके की तलाश कर रहे हैं वो आपके अपने अंदर मौजूद है। इंसान की सबसे बड़ी दुश्मन उसकी आसाइशें हैं, जिनका उसे बहादुरी से मुकाबला करना चाहिए। जब आप गुस्से में हो तो कभी भी कुछ ना करें, वरना आप सब कुछ गलत करेंगे। अगर मेरा इल्म मुझे इंसान से मोहब्बत करना नहीं सिखाता तो एक जाहिल मुझसे 1000 दर्जे बेहतर है। खुश इखलाकी एक ऐसा अत्र है जिसे जितना ज्यादा दूसरों पर निछावर करेंगे उतनी ही ज्यादा खुशबू आपके वजूद से आएगी। रास्ते पर चलना शुरू करते ही रास्ता नजर आने लगता है। जोड़ तोड़ की इस दुनिया में हर चीज काबिल मरम्मत है, सिवाय एतबार के। इनकार इस दुनिया में मौजूद ताकतवर तरीन रवैयों में से एक है। लोगों को खुश करने वाले न बनो। तुम्हारी जिंदगी का सबसे तारीक लम्हा ही शायद तुम्हें जिंदगी का बेहतरीन सबक देकर जाए। खुशी को खरीदा नहीं जा सकता, यह तुम्हारे अपने आमाल का नतीजा होती है। जो शख्स भी अपनी जात पर काबू ना पा सके वो आजाद नहीं है। तुम कोई मुनफरिद इंसान नहीं हो। तुम्हारी जगह लेने के लिए तुम सा ही कोई अच्छी फितरत वाला इंसान यकीनन मौजूद होता है। बुजुर्गों के साथ वक्त गुजारा करो,
ان کے تجربات اور دانائی کا کوئی مول نہیں۔ اپنی زندگی میں جذبات کے بجائے عقل کی حکمرانی کو فروغ دو، کیونکہ ہر غلط فیصلے کے پیچھے عقل کے بجائے جذبات کا غلبہ ہوتا ہے۔ خوش رہنے کا راز اس میں ہے کہ آپ لوگوں کی باتوں کو اہمیت صرف اتنی ہی دیں جتنی وہ آپ کو دیتے ہیں۔ لوگ سوچنا پسند نہیں کرتے، کیونکہ وہ سوچیں گے تو نتائج پر پہنچیں گے، اور نتائج ہمیشہ خوشگوار نہیں ہوتے۔ اپنا منہ صرف اس صورت میں کھولیں جب آپ کی بات خاموشی سے زیادہ خوبصورت ہو۔ مایوس کر دینے والی گفتگو کبھی نہ سنیں۔ فیصلہ کرنے کے بعد اس پر عمل کرنے میں کبھی دیر مت کریں۔ اہمیت کا تعلق کام اور کردار سے ہے۔ جس کے پاس یہ دو چیزیں نہیں وہ اہم نہیں۔ رشتہ انسانوں سے بنایا جاتا ہے۔ رشتے کی آڑ میں اگر سانپ سے پالا پڑ جائے تو رشتہ ختم کر دیں۔ یہ مت سوچیں کہ تعلق کتنا پرانا اور کتنا زیادہ تھا۔ دل میں آنے کا راستہ ہوتا ہے، جانے کا نہیں۔ اس لیے انسان جب دل سے نکلتا ہے تو دل توڑ کر نکلتا ہے۔ لوگوں کے دل آپ صاف نہیں کر سکتے، لیکن اپنا دل صاف رکھنا آپ کے اپنے اختیار میں ہے۔ غصے میں انصاف نہیں ہو سکتا، اور نہ ہی کوئی کام صحیح طریقے سے ہو سکتا ہے۔ دیوار میں لگا پتھر خواہ کتنا ہی چھوٹا کیوں نہ ہو، اپنی قیمت رکھتا ہے۔ برا وقت وہ شفاف آئینہ ہے جو بہت سے چہرے صاف کر دیتا ہے، اور اچھا وقت ایسا بادل ہے جو تیز دھوپ کو بھی روک لیتا ہے۔ کچھ بھی ناممکن نہیں، لفظ خود کہتا ہے میں ممکن ہوں۔ کسی کو نصیحت کرنا آسان ہے، مگر کسی سے نصیحت سننا بہت مشکل ہے۔ انا کی تسکین کے لیے مخلص لوگوں کو کھو دینا سب سے بڑی جہالت ہے۔ عزت اسے دی جاتی ہے جو عزت قبول کرنے کا ظرف رکھتا ہو، اور عزت وہی قبول کر سکتا ہے جو عزت دینے کا ظرف رکھتا ہو۔ کم ظرف نہ تو عزت کر سکتا ہے اور نہ ہی عزت کروا سکتا ہے۔ اکثر لوگ ان لوگوں کو بے وقوف سمجھتے ہیں جو اپنی سمجھداری دکھا کر دوسروں کا دل نہیں توڑنا چاہتے۔ سب سے بڑا منافق انسان خود ہوتا ہے، کیونکہ صرف اپنی ہی مطلب کی بات پسند کرتا ہے، اور جو ہمارے خلاف بات کرے چاہے وہ صحیح ہی کیوں نہ ہو، غلط ہی لگتا ہے۔ مرد شکست کے لیے نہیں بنایا گیا، وہ تباہ ہو سکتا ہے لیکن شکست نہیں کھا سکتا۔ برے کاموں کی سزا ضرور ملتی ہے، لیکن سزا کا انداز مختلف ہو سکتا ہے۔ زبان کی حفاظت دولت کی حفاظت سے زیادہ مشکل ہے۔ گناہ کا علم ہونا اس سے نجات کا آغاز ہے۔ لوہے کا کلہاڑا لکڑی کے درخت سے ایک جھلکا تک نہیں اتار سکتا جب تک اس کے ساتھ خود لکڑی کا دستہ شامل نہ ہو۔ انا سے بچو، یہ بہت تیز تلوار ہے جس کا بیرونی کنارہ آپ کی شہرت کو کاٹتا ہے اور اندرونی کنارہ آپ کی معصومیت کو۔ جس کا اچھا دوست ہو اسے آئینے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ ضرورت سے زیادہ ہر چیز قدرت کے خلاف ہے۔ محض چاہ لینے سے کچھ نہیں ہوتا، اس چیز کے لیے اہل ہونا بھی ضروری ہے۔ دنیا کی ہر چیز انسان کو فائدہ دیتی ہے، انسان کو نقصان دینے والی چیز خود انسان ہے۔ اپنے حق کے لیے جدوجہد کریں، چاہے آپ کتنے ہی کمزور کیوں نہ ہوں۔ اگر آپ خود کامیابی چاہتے ہیں تو دوسروں کو کامیابی حاصل کرنے میں مدد کریں۔ پیسوں کو اپنی زندگی میں اتنی ہی اہمیت دو جس سے تم سکون کی نیند سو سکو، اتنی اہمیت نہ دینا جو تمہیں بے سکون کر دے اور تمہاری راتوں کی نیند اور زندگی کا سکون برباد کر دے۔ وہ چیز آپ کو کبھی پریشان نہیں کر سکتی جس کی آپ کو خواہش نہ ہو۔ انسان کے ساتھ ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ ایک ہی غلطی کو بار بار دہراتا ہے۔ خوش رہنا یہ جاننا ہے کہ تھوڑے پر کیسے راضی رہا جائے۔
लोगों की नजरों में भरोसेमंद बनने के लिए काबिल एतमाद बनो। इंसान का रवैया सिर्फ उन्हीं के साथ तल्ख होता है जिन पर उसका जोर चलता है, और जिन पर जोर नहीं चलता उनके लिए वो मुनाफिक होता है। माह शब्बान में फजर के वक्त ये सूरतुल कुरैश सिर्फ 7 मरतबा पढ़ लो। अव्वल आखिर 3 मरतबा दरूद शरीफ खुद को और अपने बेटे को कामयाब होता हुआ अपनी आंखों से देखोगे। आपके पास जो नहीं है उसके बारे में सोच के वक्त जाया ना करें। ये सोचे कि आप क्या कुछ हासिल कर सकते हैं। रोज अपना चेहरा आईने में देखते रहो। अगर आपकी सूरत बुरी है तो कोई भी बुरा काम ना करो, ताकि 2 बुराइयां आपस में ना मिले। अगर आपकी सूरत अच्छी है तो बुरा काम करके उसको खराब ना करो। गहरी दोस्ती वो होती है जो कम मुलाकातों की सूरत में मुतासिर नहीं होती। आप जिस चीज की तलाश करते हैं उससे आप अपनी कदर जाहिर करते हैं। अगर इंसान को ये बात समझ में आ जाए कि जिंदगी मंजिल नहीं, तवील सफर में एक मुख्तसर सी क़याम गाह की मानिंद है, तो उसकी जिंदगी की सारी उलझनें खत्म हो जाएं। अपने कीमती दिल को आरजी लोगों से महफूज रखे।